खौफ, परेशानी और फिक्र का कोई एहसास मेरे जहन के किसी गोशे में बाकी नहीं रहा था। अब तक एक जिम्मेदारी का एहसास किसी कदर उलझाए रहा था। मेरी दिली ख्वाहिश थी कि तैयारे के लोग जिंदा सलामत किसी मंजिल तक पहुंच जाएं, लेकिन अब ये भी एहसास नहीं रहा था। जाहिर है यहाँ पहुंचकर मेरी जिम्मेदारी खत्म हो गई थी। चुनाचे भला अब मुझसे ज्यादा बेखौफ इंसान और कौन हो सकता था। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम बहुत घटिया इंसान हो हार्वर्ड। मेरी सतह से वाकिफ होने के बाद भी मेरे साथ ये सलूक कर रहे हो। हार्वर्ड का चेहरा सुर्ख हो गया। फिर वो खुद को संभालने की कोशिश करता हुआ बोला, क्या गलती हुई है मुझसे? मैंने कहा, मेरे सामने दूसरे लोग बैठे हुए हैं और मैं खड़ा हूँ। उसने अपने लोगों से कहा, कुर्सी लाओ, और उसके हुक्म की तामील की गई। मैं इत्मीनान से कुर्सी पर बैठ गया। मैंने कहा, हाँ मिस्टर हार्वर्ड, क्या पूछा था तुमने? बोला, हमारा ये प्रोग्राम कैसा रहा? मैंने कहा, अफसोस मैं तुम्हारे इस प्रोग्राम के बारे में नहीं जानता। बोला, गलत कह रहे हो अली। मैंने कहा, ठीक कह रहा हूँ हार्वर्ड, तुम्हारा क्या ख्याल है? अगर मुझे किसी किस्म का शुबा होता तो मैं इतनी आसानी से तुम्हारे जाल में फंस जाता। वो बोला, हाँ मुझे इस बात पर हैरत है। तुम हाल ही में उन लोगों के लिए जो कुछ कर चुके हो उसके पेश नजर मुझे इतनी आसानी की उम्मीद नहीं थी। लेकिन क्या तुम वेनिस में होने वाली कॉन्फ्रेंस के इंतजामात के लिए नहीं जा रहे थे? मैंने हैरत का इजहार किया, वेनिस? वो बोला, इसका मतलब है झूठ बोल रहे हो। क्या तुम्हें वेनिस में होने वाली कॉन्फ्रेंस का इल्म नहीं है? मैंने कहा, अगर है भी तो मैं उस बारे में कोई बात नहीं करूंगा। दिल चाहे तो इस बात पर यकीन कर लो कि न तो मैं वेनिस जा रहा था, न किसी कॉन्फ्रेंस में मुझे शिरकत करनी थी। हार्वर्ड बोला, ओ तो तुम्हारा मिशन कोई और था। मैंने कहा, मुमकिन है। वो बोला, तो फिर तफसील कुछ यूं है मिस्टर अली के वेनिस में होने वाली एक खास कॉन्फ्रेंस में मशरकी जर्मनी की एक तंजीम कुछ खास मुज़ाकरात करना चाहती है। ये मुज़ाकरात एक खास नुक्ता निगाह से हमारे नजरियात के खिलाफ हैं और हम उस कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के हक में नहीं हैं। एक ऐसी शख्सियत इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए इस्तेमाल की गई है जो दरमियानी हैसियत रखती है। अगर वो शख्सियत इस तंजीम के सामने अपनी हिमायत का ऐलान कर दे तो तहरीक को बेशुमार फवायद हासिल हो सकते हैं। मैं इस कॉन्फ्रेंस को नाकाम बनाने के लिए काम कर रहा हूँ। मुझे इत्तला मिली थी कि ये शख्सियत बैरूत से सफर करेगी, चुनाचे हम मसरूफ हो गए। हमने इंतहाई जांफिशानी से एक प्लान तैयार किया और तैयारे को अगवा करने के लिए उसी के एक फर्द को इस्तेमाल किया। लेकिन जिन लोगों के सुपुर्द मैंने ये काम किया था वो मेरी तवक्को के मुताबिक उसे अंजाम नहीं दे सके। हालांकि समझदार लोग थे लेकिन मेरे गिरोह में नहीं थे। मैंने कुछ और लोगों की पेशकश कबूल कर ली थी और अपने साथियों को नहीं बुलाया था। अगर उनकी जगह वो होते तो सूरत हाल दूसरी होती। बहरहाल हमें कामयाबी हुई है। लेकिन ऑलिव हार्वर्ड चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ, फिर अजीब से अंदाज में मुस्कुराकर बोला, मैंने तो खुलूस दिल से सब कुछ बता दिया है अली, तुम भी कुछ बोलो। मैंने कहा, मैं क्या बोलूं हार्वर्ड, इस वक्त मास्टर ऑफ सिचुएशन तुम हो। वो बोला, तो तुम्हारा बिलाखिर तंजीम आजादी फलस्तीन से गठजोड़ हो ही गया। मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी दिली आरजू पूरी हो गई है। हार्वर्ड बोला, क्या मिला तुम्हें उससे? मैंने कहा, बहुत कुछ, जिसका इजहार तुम्हारे सामने जरूरी नहीं। वो बोला, वैसे तंजीम के लिए तुम बड़े जबरदस्त कारनामे अंजाम दे चुके हो। तुमने हेनरिक और मार्सिया कैस्कार्ड जैसे अहम लोगों को मौत की वादी में उतार दिया। बड़ा फायदा हुआ है उस तंजीम को तुम्हारी शमूलियत से। मैंने कहा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई हार्वर्ड। बोला, क्या? मैंने कहा, इस जगह, इस मकाम पर, इस नाखुशगवार माहौल में तुम इतनी तफसीलात क्यों बता रहे हो? इसमें तुम्हारी सुबकी भी है। तफसील में गए तो लोग ये भी जान लेंगे कि अभी चंद रोज कबल तुम्हारी जिंदगी मेरे रहम करम पर थी और मैंने तुम्हारी जान बख्शी कर दी थी। वो बोला, हाँ मेरे दोस्त तुमसे वाकिफ होना चाहते थे। मैं तुमसे उनका तारुफ नहीं करवाऊंगा, लेकिन यकीन करो तुम्हारे बारे में मालूम हुआ तो खुद मुझे सख्त हैरत हुई। मैंने उनसे कहा कि हमारे लोगों की नाकामी और तबाही की वजह समझ में आ गई। इस पर उन लोगों ने, खासकर मेरे अजीज मिस्टर रैक्सन ने, जिनका असल नाम पॉप एंड आर्गस है, शदीद हैरत का इजहार किया। उन्होंने तुम्हारे बारे में तफसीलात पूछी। मैंने जब उन्हें तुम्हारे बारे में बताया तो ये हैरान रह गए और इन्होंने तुमसे मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर की। हाँ, ये हकीकत है मेरे दोस्तों कि कुछ अरसे कबल ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि मेरी जिंदगी मिस्टर अली के हाथ में थी। ये अगर चाहते तो मुझे कत्ल कर सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। और मिस्टर अली, उसके जवाब में मैं भी तुम्हें कत्ल नहीं करूंगा, अलबत्ता गिरफ्तार करके अमरीकी यहूदियों के सामने पेश करना मेरी ड्यूटी है और मैं अपनी ड्यूटी से इनहिराफ नहीं कर सकता। मैंने कहा, जरूर, लेकिन बहुत सी बातें मेरे जहन में भी तिश्ना रह गई हैं मिस्टर हार्वर्ड। वो बोला, हाँ, हम तफसीली गुफ्तगू करने के मूड में हैं। मैं ज्यादा वक्त तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा अली। तुम्हें देखने के शौक में चला भी आया और फिर ये भी मालूम करना था कि अब तक उन लोगों की नाकामी की वजह क्या है
बहरकैफ तुम पूछो क्या पूछना चाहते हो। मैंने कहा ये सब कुछ क्या है, क्यों है मिस्टर हार्वर्ड। वो बोला क्या मतलब। मैंने कहा मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि इस मिशन से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मैं एक दूसरे मकसद से ये सफर कर रहा था और जाहिर है उसके बारे में तुम्हें नहीं बताऊंगा। ये सब कुछ हंगामा जो दरमियान में पेश आया मेरी तवक्को के खिलाफ है। हार्वर्ड बोला मैं यकीन तो नहीं कर सकता मिस्टर अली, ताहम तुम मुसिर हो तो इतना कह दूं कि तुम्हें उस कॉन्फ्रेंस के बारे में तो बता ही चुका हूं। वो कॉन्फ्रेंस कामयाब नहीं होनी चाहिए क्योंकि उससे तंजीम को जो फायदा हासिल होगा वो हमारे दोस्तों के हक में नहीं है और हम अपने दोस्तों के हुकूक का तहफ्फुज कर रहे हैं। मैं तुम्हें उस शख्सियत के बारे में भी बता चुका हूं जो अगर उस कॉन्फ्रेंस में शरीक हो गई तो तंजीम के मकासद की कामयाबी के इम्कानात रोशन हैं। चुनाचे हमने रास्ते ही में उस शख्सियत को अगवा करके कत्ल करने का मंसूबा बना लिया, लेकिन बदकिस्मती ये थी कि हमें उसके बारे में तफसीलात मुहैया नहीं हुई थी। जहां से हमें उसकी निशानदही हुई थी वहां भी उसके बारे में मुकम्मल तौर पर मालूमात नहीं थी। लिहाजा जिस कदर मालूमात हमें हासिल थी उनकी बिना पर ये अंदाजा कायम कर लिया गया कि वो शख्सियत इस फ्लाइट से सफर करेगी। इस जहाज के पायलट को हमने साथ मिला लिया। हमारे कुछ आदमियों ने इस तैयारे से सफर भी किया। उनमें सर फहरिस्त तुम मिस्टर रेक्सन को कह सकते हो। रेक्सन हमारे महकमा खास के एक अहम रुकन हैं। इनके साथ 2 अफराद और भी थे जो तैयारे के हादसे का शिकार हो गए। मिस्टर रेक्सन का कहना है कि वो खुद भी इत्तेफाकिया तौर पर जिंदा बच गए। उसके बाद उन्होंने अपना काम बाकायदगी से शुरू कर दिया। मकसद उस मतलूबा शख्सियत की तलाश थी। मिस्टर रेक्सन ने तैयारे में ही फैसला कर लिया था कि वो शख्सियत कौन है। वो जिंदा सलामत तैयारे से बाहर निकले तो उन्हें ये देखकर मुसर्रत हुई कि वो शख्सियत भी जिंदा है। मिस्टर अली, तुमने जो कुछ कहा है मिस्टर रेक्सन के बयान के मुताबिक उसकी तरदीद भी हो जाती है। मैंने धड़कते दिल से पूछा मसलन। इस इंकशाफ से मुझ पर एक सनसनी सी तारी थी कि वो शख्सियत रेक्सन की निगाह में है। मुझे ये भी एहसास हो रहा था कि मैं रेक्सन को इस सिलसिले में हल्के हल्के हिंट दे चुका हूँ। कुछ गुजरी हुई बातें मुझे याद आने लगी और उसी वजह से मेरे बदन में सनसनी दौड़ती रही। हार्वर्ड बोला मसलन मिस्टर अली, मेरा ख्याल है बल्कि जो बातें मिस्टर रेक्सन ने मुझे बताई हैं उनके मुताबिक यूं लगता है जैसे तुम खुद भी उस शख्सियत से नावाकिफ थे और उसका खोज लगा रहे थे। शायद तुम्हें मिस्टर रेक्सन पर भी ये शुबा हुआ था कि मुमकिन है मिस्टर रेक्सन ही वो शख्सियत हो। मैंने रेक्सन की जानिब देखा, वो मुस्कुरा रहा था। फिर उसने दरमियान में दखल देते हुए कहा, लेकिन मिस्टर हार्वर्ड, बाद में मिस्टर अली का ये शुबा दूर हो गया था। मैंने खुद भी इस सिलसिले में मिस्टर अली को उलझाए रखा था, लेकिन एक रात को मैंने देखा कि मिस्टर अली मिस्टर हाइकर पर खुसूसी तवज्जो दे रहे हैं। मैं और मिस्टर हाइकर की सेक्रेटरी मिस मोरना से उनके खासे मरासिम बढ़ चुके हैं। रेक्सन के इन अल्फाज पर एक बार फिर मेरा दिल धड़क उठा। इसका मकसद है कि मेरा ख्याल दुरुस्त था, यानी मिस्टर हाइकर ही वो शख्सियत थी। मैं खामोश रहा तो ऑलिव हार्वर्ड ने मुस्कुरा कर मेरी जानिब देखा और बोला, इस वक्त मिस्टर रेक्सन सबर न कर सके और मिस्टर हाइकर का नाम ले दिया। तो मिस्टर अली, तुम्हें ये मालूम है कि मिस्टर हाइकर ही वो शख्सियत है जो तुम्हारी तंजीम के मफाद के लिए वेनिस तक का सफर कर रही है। मेरे चेहरे पर एक हिक़ारत आमेज मुस्कुराहट फैल गई, लेकिन मैंने खुद को संभाल लिया और कहा, मिस्टर हार्वर्ड, तुम जैसे ज़हीन आदमी से मैं इस बात की तवक्को नहीं रखता। क्या तुम्हें खुद भी एहसास है कि तुम्हारे अल्फाज किस कदर बोदे हैं? एक तरफ तुम कहते हो कि मैं इस शख्सियत के साथ सफर कर रहा था और वेनिस में होने वाली कॉन्फ्रेंस से किसी तरह मेरा भी वास्ता था। सबसे पहले तो मैं तुमसे ये सवाल करूंगा मिस्टर हार्वर्ड कि तुमने ये कैसे यकीन कर लिया कि मेरा ताल्लुक किसी तरह तंजीम से है? क्या तुम मुझे इस बात का जवाब दोगे? मैंने कहा, हाँ क्यों नहीं। तैयारे के अगवा के वक्त बल्कि उसके बाद भी तुम जिस तरह तंजीम के अफराद के साथ घुल मिल रहे थे उससे ये अंदाजा बखूबी हो जाता था कि तुम उन्हीं में से एक हो। मैंने कहा, तुम अमेरिका से मेरे पीछे लगे हुए हो मिस्टर हार्वर्ड। क्या लंदन से रवानगी के वक्त कोई ऐसी सूरत हाल थी जिससे ये अंदाजा होता कि मेरा ताल्लुक किसी तौर तंजीम से कायम हो चुका है? हार्वर्ड ने एतराफ किया, नहीं, मैं इसके बारे में मालूमात हासिल नहीं कर सका। मैंने कहा, तुम तो मुझे लंदन में तलाश कर रहे थे, लंदन पुलिस के साथ मिलकर मेरी खोज में थे। वो बोला, हाँ, और मेरे इल्म में ये बात भी आ चुकी थी कि लंदन की ज़ेर ज़मीन खुफिया तंजीमों से भी तुम्हारा ताल्लुक कायम हो चुका है। मैंने कहा, तो फिर तुमने ये कैसे तसव्वुर कर लिया कि मेरा ताल्लुक तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन से भी हो गया है? हार्वर्ड ने कहा, मेरी मालूमात को तुम चैलेंज नहीं कर सकते। मैंने कहा, चलो मैं ये भी मान लूं कि मेरा ताल्लुक तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन से हो गया है, तो मिस्टर हार्वर्ड अब इस बात पर आ जाओ, क्या किसी ऐसी शख्सियत के साथ सफर करते हुए मैं उससे इतना ही नावाकिफ रहता जिसके तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी मेरे ऊपर होती? मैं तंजीम के लिए काम कर रहा हूँ और वो शख्सियत भी तंजीम के मफाद के लिए काम कर रही है। मेरी इससे इस कदर अदम वाकफियत क्या अक्ल तस्लीम करती है? हार्वर्ड अपना गाल खुजाने लगा।
اس کے چہرے پر الجھن کے آثار نظر آ رہے تھے۔ پھر اس نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، در حقیقت یہ ایک الجھا ہوا سوال ہے جس کا جواب میں ابھی نہیں دے سکتا۔ بہرحال اس بات کا امکان بھی ہے کہ مسٹر ایکسن کو غلط فہمی ہوئی ہو اور تمہیں واقعی اس بارے میں معلومات نہ ہو، لیکن پھر تمہیں یہ بتانا ہوگا کہ تمہارا مشن کیا تھا۔ میں نے پوچھا، کیا یہ کسی طرح ممکن ہے مسٹر ہاورڈ؟ اور ہاورڈ کے چہرے پر ایک بار پھر غصے کے آثار نظر آنے لگے۔ اس نے جواب دیا، میں اسے ممکن بنا لوں گا مسٹر علی۔ میں نے کہا، میں انتظار کروں گا۔ ہاورڈ غصے سے ہونٹ کاٹنے لگا، یوں لگتا تھا جیسے وہ غصے کو دبانے کی انتہائی جدوجہد کر رہا ہو۔ پھر اس نے گہری سانس لے کر کہا، اوکے مسٹر علی، میں تمہارے اس اعتماد کو پاش پاش کر دوں گا، یہ میرا عہد ہے۔ فی الحال مجھے کچھ دوسرے کام کرنے ہیں۔ پھر اس نے سامنے موجود لوگوں سے کہا، علی کو بیرک نمبر 8 میں بند کر دو، دوسرے لوگوں کو ان کے ٹھکانے پر پہنچا دو اور مسٹر ہائیکر اور ان کی سیکرٹری کو یہیں رہنے دو۔ مورنا کا چہرہ دھلے ہوئے کپڑے کی طرح سفید نظر آ رہا تھا۔ مائیکل اور دوسرے تمام لوگ واپسی میں میرے چہرے کو عجیب انداز میں دیکھ رہے تھے۔ یہی غنیمت تھا کہ مجھے ان لوگوں کے ساتھ بند کرنے کی بجائے ایک اور بیرک میں بند کیا گیا جہاں میرے سوا کوئی نہیں تھا، ورنہ وہ لوگ سوالات کر کے میری ناک میں دم کر دیتے۔ یہ بیرک بھی اس پہلی بیرک کی مانند غلیظ تھی، طویل و عریض جگہ، اور میں تنہا تھا۔ سردی اب بھی شباب پر تھی۔ بیرک کے تختوں کی جھریوں سے سرد ہوائیں اندر آ رہی تھیں اور میرے بدن میں کپ کپی دوڑ رہی تھی۔ کافی دیر تک میں ایک دیوار سے کمر ٹکائے بیٹھا رہا۔ میرے ذہن میں بھنور پڑ رہے تھے۔ بیروت سے چلنے کے بعد سے اب تک کے واقعات میرے ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ آخر میں مجھے لوبو یاد آیا اور میرے دل میں کسک سی پیدا ہو گئی۔ لوبو میرا دوست، ایک قابل اعتماد ساتھی جس کی نگاہوں میں زندگی کی کوئی وقت نہیں تھی، میرا حلق بند سا ہونے لگا۔ کافی دیر تک میں لوبو کو یاد کرتا رہا۔ اس کی موت کا یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن آنکھوں دیکھی کون چھٹلا سکتا ہے۔ جب ہیلی کاپٹر سے مشین گن نے فائرنگ کی تھی تو کچھ افراد گہرائیوں میں لڑک گئے تھے۔ ان میں لوبو بھی تھا اور ایڈلر بھی، وہ شخص جو بلا وجہ دوسروں سے نفرت کرتا تھا اور دوسروں کی نفرت کا شکار تھا۔ نہ جانے میرا ذہن کیسے کیسے خیالات کی آماج گاہ بنا رہا۔ پھر میں اپنی جگہ لیٹ گیا۔ بدن ٹوٹا ٹوٹا سا تھا اور عجیب سی کیفیت ہو رہی تھی۔ دفتن رات کے سناٹے میں فائرنگ کی آواز گونجی۔ میں اچھل پڑا۔ صورتحال معلوم کرنے کے لیے میں بیرک کے دروازے پر آیا اور اسے پیٹنے لگا۔ دوسری طرف سے ایک کرخت آواز ابھری، کیا بات ہے؟ میں نے پوچھا، یہ فائرنگ کیسی تھی؟ جواب ملا، بہت اچھی تھی، تم آرام کرو، ابھی تمہاری باری نہیں ہے۔ ان لوگوں کے انداز میں تمسخر تھا۔ اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ اس فائرنگ سے پریشان نہیں ہیں۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ شاید انہوں نے مسٹر ہائیکر اور مورنا کو گولی مار دی۔ یقیناً اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سوچا جا سکتا تھا۔ میں دروازے کے قریب ہی بیٹھ گیا۔ تنظیم نے جو ذمہ داری مجھے سونپی تھی اس بار وہ پوری نہیں ہو سکی تھی۔ مسٹر ہائیکر انسانوں کی بھلائی کا ساتھ دیتے ہوئے مارے گئے تھے۔ مورنا کا تصور کر کے میرا دل بیٹھنے لگا۔ اچھی لڑکی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر تک میں اس طرح بیٹھا رہا۔ کچھ غنودگی سی طاری ہو گئی۔ اچانک بیرک کے فرش کے ایک حصے سے ایک آواز نکلی اور میں چونک پڑا۔ میری متجسس نگاہیں چاروں طرف بھٹکنے لگی۔ آواز کہاں سے آئی ہے؟ میں انتظار کر رہا تھا کہ دوسری بار آواز سنائی دے تو میں اس کی سمت کا اندازہ لگاؤں، لیکن اس کے بعد کافی دیر تک کوئی آواز سنائی نہ دی۔ میں سوچ رہا تھا شاید یہ سماعت کا واہمہ ہے۔ ذہن سخت منتشر تھا۔ کامیابی یا ناکامی تو تقدیر کے کھیل ہوتے ہیں، تاہم آج تک جو کچھ کرتا رہا اس میں خاطر خواہ کامیابیاں حاصل کی۔ آلیو ہاورڈ نے بھی تو میرے لیے کافی پاپڑ بیلے ہیں۔ اب اگر اس کا دور آیا ہے تو تردد اور تعصف کس بات کا؟ بہتر یہ ہے کہ خود کو تقدیر کے رحم و کرم پر چھوڑ دوں، وہی ان لوگوں کے چنگل سے نکلنے کا کوئی راستہ فراہم کر دے گی۔ ماضی پر نظر ڈالتا تو صاف نظر آتا کہ میرے دشمن بھی کم نہیں تھے۔ آلیو ہاورڈ صرف پیشہ ورانہ طور پر نہیں بلکہ اپنے وقار کی بقا کے لیے میرا تعاقب کر رہا تھا۔ اس نے میرے خلاف بھرپور کوششیں کی تھیں، اب وہ ہمیشہ تو ناکام نہیں رہ سکتا تھا۔ طیارے کے ساتھیوں کے کردار یاد آئے تو بے کیفی سی طاری ہو جاتی۔ سارے کردار میری توقع سے بالکل مختلف نکلے اور بلا شبہ ان میں سے بعض کی پرکھ میں نے دھوکہ کھایا، لیکن اب یہ ساری باتیں بیکار تھیں۔ اب تو زندگی کے اس نئے سفر کے بارے میں سوچنا تھا۔ کافی غور و خوض کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ آلیو ہاورڈ کو یہاں بھی خوش نہیں ہونے دوں گا۔ اگر میری گرفتاری کے بعد وہ میرے چہرے پر مایوسی اور میرے انداز میں پژمردگی دیکھنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ اس کے دل کی مراد پوری نہیں ہوگی۔ اگر مجھے تختہ دار پر بھی لے جایا گیا تو میں قہقہے لگاتا ہوا پھانسی کا پھندا قبول کروں گا۔ ٹھیک ہے مسٹر ہاورڈ،
تو مجھے اپنے یہودی دوستوں کے سامنے پیش کر کے سرخروئی حاصل کرنے کی کوشش کرو، میں انہیں اپنا رنگ دکھاؤں گا۔ ان احساسات نے مجھے سکون بخشا۔ میں اطمینان سے لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لیں اور طائر خیال کو آزاد چھوڑ دیا۔ خیال کی پرواز جذبوں کی مائیت میں ایک حسین سرزمین پر پہنچ گئی اور ایک جانی پہچانی خوشبو سے ذہن معطر ہو گیا۔ لہلہاتے کھیتوں کی شادابی، الڑ مٹیاروں کی اٹکھیلیاں، بیلوں کے گلے میں بندھی گھنٹیوں کی موسیقی، بانسری کی لے میں ہیر کی تان، یہ میرا وطن تھا۔ وطن عزیز، میں تجھے کچھ نہ دے سکا۔ اگر تقدیر میں یہ سب کچھ نہ ہوتا تو تعلیم مکمل کر کے تیری آغوش میں چلا آتا، تیری پاک مٹی میں خود کو سمو دیتا اور تیرے لیے اپنا رواں رواں وقف کر دیتا۔ لیکن میرے پاکستان، دیار غیر میں تیرا ایک بیٹا تیرے نام کی سربلندی اور اسلام کی خاطر جان دے دے گا۔ جس وقت مجھے موت کی سزا دی جائے گی، میں فخر سے گردن تان کر کہوں گا، میرے دشمنوں، اسلام کے دشمنوں، میں ایک پاکستانی، ایک مسلمان، کسی ذاتی مفاد کی بنا پر کسی کے خلاف صفارہ نہیں ہوا تھا۔ میں اپنے وطن کی طرف سے اپنے بھائیوں کے لیے ایک حقیر سا تحفہ تھا۔ میں اپنے شہر کی طرف سے اپنی زندگی کا ناچیز نذرانہ پیش کر رہا ہوں۔ میرے دوستوں، میرے عرض پاک کا یہ نذرانہ قبول کرو اور اطمینان رکھو۔ میرا مقدس وطن ہر اس جگہ جہاں مسلمان بس رہے ہیں مجھ جیسے لوگوں کے نذرانے پیش کرتا رہے گا۔ میرے وطن کی زمین کی مٹی سے جنم لینے والے عزم و استقلال کے پیکر ہیں، اور یہودیوں کے ناپاک عزائم کو ان فولادی انسانوں سے جگہ جگہ شکست کھانا ہوگی۔ خیال کی آنکھ دمکتے چہرے دیکھ رہی تھی کہ آواز پھر ابھری۔ یہ آواز پہلی آوازوں سے مختلف نہیں تھی۔ میں پھر چونکا۔ بیرک کی دیواروں کی مانند اس کا فرش بھی لکڑی کا تھا۔ آواز فرش سے ہی آئی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ یہ فرش کو تھپ تھپانے کی آواز تھی۔ کوئی آہستہ آہستہ فرش کو تھپ تھپا رہا تھا۔ مجھے اس جگہ کا اندازہ لگانے میں دقت نہیں ہوئی جہاں سے آواز آ رہی تھی۔ میں جلدی سے اٹھ کر وہاں پہنچا اور گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ جواباً میں نے بھی فرش کو تھپ تھپایا تو رخنوں سے ایک آواز ابھری، اگر تم جاگ رہے ہو تو بات کرو۔ زبان انگریزی تھی۔ میں نے کہا، ہاں میں جاگ رہا ہوں، تم کون ہو؟ آواز آئی، دوست۔ میں نے کہا، کہاں ہو؟ آواز آئی، قبر کی گہرائیوں میں۔ تمہیں یقیناً سردی لگ رہی ہوگی، کیا میں تمہیں سردی دور کرنے کا ایک بہترین نسخہ بتاؤں؟ میں سوچ میں پڑ گیا۔ اپنے اس قید خانے کے بارے میں مجھے کچھ معلوم نہیں تھا۔ کہاں ہے، کیا نام ہے اس جگہ کا، کس قسم کا ہے، دوسرے کتنے قیدی ہیں یہاں، اور ان کا تعلق کس ملک یا خطے سے ہے۔ یہ ضروری نہیں تھا کہ اس دور دراز مقام پر جتنے قیدی ہیں وہ سب فلسطین سے تعلق رکھتے ہوں گے۔ پھر معاملہ خالصتاً اسرائیل کا بھی نہیں تھا۔ اولیو ہارورڈ امریکی تھا۔ امریکہ کے اثر و رسوخ کے بارے میں کسی شک و شبے کی گنجائش سرے سے نہیں ہے۔ ہر چند کے بہت سے ممالک پر اس کی گرفت کمزور ہے، تاہم جہاں تک اس کے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں وہاں وہ مکمل حاوی ہے۔ اتنا تو میں جانتا تھا کہ میں امریکہ میں نہیں ہوں، لیکن اولیو ہارورڈ جس طرح یہاں با اثر نظر آ رہا تھا اس سے یہ اندازہ بخوبی ہو جاتا تھا کہ یہ جو کوئی بھی جگہ ہے یہاں اس کا مکمل کنٹرول ہے۔ اس کے ساتھ یہ اندازہ لگانا بھی مشکل نہیں تھا کہ یہ ایک باقاعدہ قید خانہ تھا۔ پتہ نہیں اطراف میں کوئی شہر موجود تھا یا نہیں۔ جن حالات میں میں گھر گیا تھا وہ بے حد تکلیف دہ تھے، خاص طور سے اس لیے کہ مجھے اس جگہ کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ اولیو ہارورڈ نے جو داستان سنائی تھی اس پر غور کرتا تو بڑی سنسنی سی محسوس ہونے لگتی تھی۔ میں اپنی چال چل رہا تھا اور وہ اپنی۔ اندازہ یہ ہوتا تھا کہ اس بار وہ کامیاب ہو گیا ہے۔ تنظیم کا مشن تو ادھورا ہی رہ گیا تھا، اور میں اس کانفرنس کے لیے اس شخصیت کی حفاظت نہیں کر سکا تھا جو تنظیم کے حق میں تھی۔ اس سلسلے میں پہلے بھی غور کر چکا تھا اور اب بھی میرا خیال یہی تھا کہ اگر مجھ پر بھروسہ کیا جاتا اور اس شخصیت کے بارے میں تفصیلات بتا دی جاتی تو شاید صورتحال مختلف ہوتی۔ ممکن تھا کہ کوئی اور منصوبہ میرے ذہن میں آ جاتا، یا برف کے ویرانے میں اس سے واقفیت حاصل کرنے کے بعد میں اپنی راہیں دوسرے لوگوں سے مختلف کر لیتا اور خود کو صرف اپنے مشن کی تکمیل تک کے لیے محدود رکھتا۔ ہو سکتا تھا کہ اس طرح میں مسٹر ہائیکر اور مورنا کو بچا لے جاتا۔ بہرحال اب یہ تمام احساسات بعد از وقت تھے۔ مجھے یہ اعتراف کر لینے میں آر نہیں کہ اولیو ہارورڈ اب مکمل طور پر مجھ پر حاوی ہو گیا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجیے۔